तालिब रहमान कसम कभी नहीं उठाएगा। आप जो है ना वो सब इस बात की गवाह रहना, कभी भी जो है ना ये मैदान के अंदर नहीं आएगा। इसी तरह दूसरी बात कि गैर मुकल्लिदीन ने हमें उस मुनाजरे में डांट दी, हमें जो है ना वो बौंस किया, और 3 घंटे की इस तवील जो है गुफ्तगू के अंदर सारी दुनिया के अंदर ये बात सामने आ गई कि गैर मुकल्लिद अपने 10 उलमा जिनके ऊपर एतमाद हो पेश नहीं कर सकते। वो फिरका जो अपने 10 आदमी जिसकी तारीख ही बड़ी मुख्तसर है, अंग्रेज दौर के बाद वजूद में आया है, अंग्रेज ने खड़ा किया है, अंग्रेज ने नाम अलाट किया है, तो ये अलाटिए अहले हदीस अपना 10 मुस्तनद आलिम पेश नहीं कर सके कि जिनके ऊपर ये एतमाद हो। इसलिए मैं अपने गैर मुकल्लिदीन भाई को इस बात की दावत फिक्र देता हूं कि आप अपने मुनाजिर को देखें, आप अपने सरगने को देखें कि जब वो 10 आदमियों को कि जिनके ऊपर एतमाद हो वो पेश नहीं कर सका, जब उसको अपने मसलक के 10 आदमियों के ऊपर एतमाद नहीं है, तो आप कैसे उसके मसलक को सही समझ रहे हैं? खुदा के बंदो, आपका दिमाग खराब है, आपकी अकल मसख हो चुकी है और आपकी अकल जायल हो चुकी है। आप अपने ज़हन से सोचें कि वो आदमी जो अपने इस 200 साल 150 साल तारीख के अंदर जिस फिरके के यहाँ अपने 10 बंदे काबिल एतमाद नहीं है, 10 बंदे जिनका वो नाम ले सके, तो वो फिरका कैसे सही हो सकता है? वो फिरका कैसे सच्चा हो सकता है? और देखिए, तालिब रहमान अंग्रेज दौर के बाद से लेकर आज तक अपने 10 मुस्तनद उलमा कि जिनकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक उन्होंने दुनिया में कही हो, ये वो पेश नहीं कर सका। हम इसलिए पूछना चाहते हैं और हम इसलिए जरूरी समझते हैं कि हम पूछें, ताकि मुनाजरे के अंदर जब हम उसका हवाला पेश करें तो तालिब रहमान उसका इनकार न कर सके कि यह हमारा आलिम नहीं था। मैंने वहीदुज़्ज़मान के हवाले पेश किए, नवाब सिद्दीक हसन खान का हवाला पेश किए, और दीगर इनके मुस्तनद मियां नजीर हुसैन देलवी, मोहम्मद जूनागढ़ी के हवाले पेश किए, दीगर गैर मुकल्लिदीन के हवाले पेश किए। तो ये कभी तो कहते रहे, कभी तो इनके जवाब देने की कोशिश करते रहे, नहीं जी वाहतुल वजूद फलां किताब के उन्होंने ये लिखा है, फलां किताब के अंदर ये लिखा है, और जब जवाब न बनाया, चलो जी वो लानती था, मरदूद था। हम कहते हैं कि हम मानते हैं तुम्हारे बड़े तुम्हारे नजदीक लानती थे, मरदूद थे, हम कहते हैं परले दर्जे को बेईमान थे, परले दर्जे के वो काफिर थे, परले दर्जे के जहन्नमी और मुर्तद थे। लेकिन आप जो है ना वो ये बताओ कि वो सारे के सारे मुर्तद थे, अंग्रेज दौर से बाद से लेकर, या कोई बंदा कोई इंसान का बच्चा था? अगर कोई 10 बंदे तुम पेश कर दो तो हम मान जाएंगे कि तुम हलालियो नस्ल हो, और तुम्हारे जो है ना ये बंदे, उनके ऊपर हम जो है ना वो बात कर सकते हैं कि ये बंदे हैं, उनके हम अकायद पेश करेंगे और उनके हम अमाल पेश करेंगे, तुम उनका जो है दिफा करना, तुम उनका जो है जवाब देना। तो जब तुम अपने जिसका भी नाम लिया जाए कहते हो जी काफिर था, वो मुर्तद था, वो बेईमान था, वो लानती था वो, तो तालिब रहमान जब तुम्हारे उस्ताद तुम्हारे नजदीक बेईमान थे, देखो तालिब रहमान ने अपने उस्तादों को बेईमान लानती कहा है या नहीं कहा? कहा है, बिल्कुल। अगर तालिब रहमान कहता है कि नहीं मेरे उस्ताद जो है ना बेईमान लानती नहीं है, बल्कि मुझे गाली दी जाती है और मैं जो है ना हम हक पर हैं, तो खुलकर आओ, हम तो गालियां नहीं देते, हम तो तुम्हारी जुबान जो है ना वो इस्तेमाल करते हैं कि तुम जो है अपने ताबीन के बारे में जो जुबान इस्तेमाल करते हो, हमें भी हक दो, हम भी वही जुबान इस्तेमाल करें। अगर तालिब रहमान के उस्ताद जो है ना वो लानती नहीं है, वो बेईमान नहीं है, वो काफिर मुर्तद नहीं है, तो उनका नाम लिख कर दे कि ये हमारे उस्ताद हैं, ये मेरे काबिल उस्ताद हैं और मुस्तनद उस्ताद हैं, और इनकी जो है ना वो बात मेरे नजदीक हुज्जत है, लिहाजा इनकी बात पेश की जाए और उसके मुताबिक जो है ना वो गुफ्तगू की जाए, तो हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसी के ऊपर जो है ना वो बात करेंगे और उनसे बाहर नहीं हम जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। 10 अपने मुस्तनद उलमा जो गैर मुकल्लिद हूं, अंग्रेज दौर के बाद हूं, वो पेश करे। इसलिए मैं गैर मुकल्लिदीन भाइयों से दरखास्त करता हूं कि आप सारे मसाइल को छोड़ो, आप सिर्फ देखो देख जो है ना वो चखने के लिए पूरी देख को जो है ना वो खाना जरूरी नहीं होता है, सिर्फ 1-2 दाने चावलों के चख लो, पता चल जाएगा कि देख का जायका कैसा है। तो सिर्फ एक बात तालिब रहमान की देख लो कि जो अपने 10 मुस्तनद उलमा पेश नहीं कर सका, वो कैसे अपने मसलक का नुमाइंदा हो सकता है, वो कैसे जो है ना वो मुसलमानों की नुमाइंदगी और अपने मसलक की नुमाइंदगी वो कैसे कर सकता है, वो कैसे दिफा, वो खुद कैसे सच्चा हो सकता है, जिसके नजदीक अपने फिरका अल हदीस के 10 बंदे वो सच्चे पेश नहीं कर सकता। हमने यही मुतालबा किया था ना कि अपने 10 बंदे जो आपके फिरके के सच्चे बंदे हों, जिनके ऊपर आपको एतमाद हो,
صرف آپ اپنے 10 بندے جو سچے ہوں آپ وہ پیش کریں، لیکن جو انگریز دور کے بعد سے لے کر 10 بندے اپنے سچے ثابت نہیں کر سکا، وہ خود کیسے سچا ہو سکتا ہے؟ ہمیں اس کا جواب دیا جائے، وہ خود کیسے سچا ہو سکتا ہے؟ اور دیکھیے، جب یہ کہہ رہا ہے کہ میرے استاد، میرے بڑے، وہ سب جھوٹے تھے، وہ کافر تھے، وہ مرتد تھے، وہ لانتی تھے، وہ بے ایمان تھے، جو یہ گردان پڑتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سارے بے ایمان تھے، پرلے درجے کے خنزیر تھے وہ، تو جب آپ کے بعد والے آئیں گے وہ کہیں گے طالب الرحمان پرلے درجے کا خنزیر تھا، وہ پرلے درجے کا لانتی تھا، وہ مردود تھا، ہم اس کی کتابیں نہیں مانتے۔ طالب الرحمان صاحب، آپ نے جو دیوبندیہ لکھی ہے، آپ نے جو آئیے عقیدہ سیکھی کتاب لکھی ہے، آپ نے جو ہے نا وہ کیا فقہ حنفی قرآن حدیث کا نچوڑ ہے، یہ کتاب آپ نے لکھی ہے، آپ نے جو رفع دین کے موضوع پر یہ کتاب لکھی ہے، آپ نے کیوں لکھی ہے؟ آپ کوئی پاگل تو نہیں ہے، آپ بیوقوف تو نہیں ہے اللہ کے بندے؟ آپ کے جو بعد والے لوگ آئیں گے وہ کہیں گے یہ بدماش، یہ جو ہے نا وہ یہ خنزیر کو ہم مانتے نہیں، یہ تو تھا ہی الو کا پٹھا۔ دیکھیے، جیسے آپ نے زبان اپنے بڑوں کے خلاف استعمال کی ہے اس دن مناظرے کے اندر کہ وہ مرتد تھے، بے ایمان تھے، اسی طرح جو آپ کے چھوٹے والے ہیں وہ بھی یہی زبان استعمال آپ کے خلاف استعمال کریں گے اور یہی الفاظ بولیں گے۔ اور یہ بات، یہ ایسی حقیقت ہے جو ناقابل تردید حقیقت ہے۔ آج سے 100 سال بعد، 50 سال بعد جب یہ مرے گا طالب الرحمان، تم دیکھ لینا، جب ان کی یہ کتابیں آئیے عقیدہ سیکھیے پیش کی جائے گی، یہی کتابیں جناب دیوبندیہ پیش کی جائے گی، وہ کہیں گے جی وہ تو مردود تھا، اس کو چھوڑو، اس کی بات ہی نہ کرو۔ اور یہ حقیقت ہے، اس میں جناب کوئی مبالغہ نہیں ہے، کوئی جذباتی بات نہیں ہے، یہ حقیقت پر مبنی بات ہے۔ اس لیے میں اپنے غیر مقلدین بھائیوں کو جو اس طرف گئے ہوئے ہیں ان کو دعوت فکر دیتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے جو ہے نا وہ ذہن میں بات کو بٹھائیں، آپ جس مسلک کی طرف لگے ہوئے ہیں یا آپ کا رجحان جس مسلک کی طرف ہے وہ انتہائی جو ہے نا وہ جھوٹا مذہب ہے، اور وہ قرآن اور حدیث کا نام لے کر جھوٹ بولتے ہیں، وہ قرآن حدیث کا نام لے کر فراڈ کرتے ہیں، وہ لیتے قرآن حدیث کا نام ہے لیکن وہ لڑکیاں پیش کر کے اپنے مسلک کی طرف ان کو جو ہے بلاتے ہیں، اور یہ ایک ایسی واضح حقیقت ہے جس کا انکار جو ہے نا وہ کسی غیر مقلد کو بھی نہیں ہے۔ دیکھو سیدہ کوہاٹی اس طرف آیا تھا، وہ کس طرح بکا تھا، اس نے آ کر جو ہے نا وہ 2-4 مہینے میں وہ بکواس کیا، وہ بکا ہے وہ غیر مقلدین کے خلاف، کیا علمان والا حفیظ غیر مقلدین کے جو ہے نا وہ اس نے اخیر کر دی ہے غیر مقلدین کی کہ ایسا غلیظ ترین فرقہ ہے، ایسا گندا فرقہ ہے۔ تو اس لیے ہمارے سیدھے سادے جو بھائی ہیں، بالخصوص حنفی بھائی ہماری ان سے درخواست ہے کہ آپ جو ہے نا اس بھولے پن کے اندر نہ آئیں کہ یہ اہل حدیث کے 2 اصول، فرمان خدا فرمان رسول، کے ان کے پاس فرمان خدا ہے، فرمان رسول ہے، شاید جو ہے نا یہ اس بات کی دعوت دے